उसी ग्रोथ सीजन में इस हफ्ते 20 अप्रैल को सूरज भी आपके फर्स्ट एंगल पर आ जाएगा एंड दिस इज द मैक्सिमम। आपकी जिंदगी में नए रास्ते खुलेंगे, वो रास्ते वाज़े होंगे, वो रास्ते आसान होंगे। वक्त भी एक नेमत है, जिस तरह खाने पीने की अशिया नेमत है, जिस तरह सेहत एक नेमत है, जिस तरह रिश्ते नेमत हैं, इसी तरह वक्त भी एक नेमत है और वक्त महदूद होता है। अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लकी अप्रैल के तीसरे वीक में मिलने वाली मज़ीद एस्ट्रोलॉजिकल फैसिलिटीज़, मज़ीद अल्लाह ताला की नेमतें जो आप पर इस अप्रैल के महीने में आप पर मज़ीद खुलेंगी, उनकी तफसील बयान करता हूँ। आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस तो पहले ही एग्जॉल्टेड चल रहा है, जिसकी वजह से टॉरियंस की जो नेचुरल एबिलिटीज़ हैं, क्रिएटिव स्किल्स हैं, इमोशनल साइड है, रिलेशनशिप डेवलपमेंट्स हैं, ब्यूटी लविंग नेचर है, या फिर उनकी जो स्पिरिचुअल साइड है वो बड़ी मुस्तहकम चल रही है, बहुत अच्छी। टॉरियंस के खौफ ख़त्म हो रहे हैं, टॉरियंस सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंक्रीज़ होता हुआ देख रहे हैं, एहसास ज़िम्मेदारी कहते हैं। टॉरियंस अपने अंदर ज़्यादा क्रिएटिव, कम्युनिकेटिव, प्लेजेंट या फिर तरक्की पसंदाना सोच को इस वक्त एंजॉय कर रहे हैं एंड उसी ग्रोथ सीज़न में इस हफ्ते 20 अप्रैल को सूरज भी आपके फर्स्ट एंगल पर आ जाएगा एंड दिस इज़ द मैक्सिमम। You become leader, you become a good manager, you become a risk taker, you become a powerful personality जो शानो शौकत या अपनी अपीयरेंस की वजह से कामयाबियां हासिल करेगी। एंड फिर अगर आपके प्लान्स में तकवीयत हुई, आपके प्लान्स में पावर हुई, तो वो प्लान्स आपको आपकी तवक्को से बढ़कर रिजल्ट्स देंगे। ऐसे टॉरियंस जो रिलेशनशिप की उलझनों में फंसे हुए थे, मेल हों या फीमेल, ऐसे टॉरियंस जो गमज़दा रहते थे, इंग्लिश में इसे डिप्रेस टॉरियंस कहते हैं। गमज़दा, हर वक्त उलझी हुई सोच, डिप्रेस, ओवर थिंकर, नॉन डिसाइसिव, वो सेटल डाउन होने लगेंगे ऑन द 20th of April। ऐसे मुआहिदात जिनमें ज़हनी हम आहंगी नहीं बन रही थी, कोलिजन आता था, एक दूसरे की नफ़रत में अपने प्रॉफिट्स को भी दाव पर लगाया हुआ था। इट इज़ एक्सपेक्टेड ऑन 20th of April कि आप एक मुतफ़िक्का तौर पर कुछ कामयाबियाँ, कुछ डील्स एंड कुछ तसादुम कम कर सकेंगे, कामयाबियाँ बढ़ा सकेंगे। टॉरियंस को इस वक्त जिन 5 शोबों में इंतहाई फेवर्स मुयस्सर हैं, उनको एक लिस्ट की सूरत में बयान करता हूँ, बजाय इसके कि एक स्टोरी टेलिंग के तौर पर लंबी बात करूँ। जो पहली कामयाबी है वो है आपकी फिज़िकल हेल्थ। यू बिकम स्ट्रॉन्ग, मोर स्टेमिनाइज्ड, परफेक्ट, परफॉर्मिंग, ईजी एंड प्लेजेंट। द सेकेंड एडवांटेज, आपकी नेचुरल स्किल्स ज़्यादा तेज़ी से पॉलिश होंगी, लाइफ लेसन्स मिलेंगे, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी, टीचिंग स्किल्स भी इंक्रीज़ करेंगी, मामलों को समझने में आसानी होगी, रिसर्च वर्क करने वाले टॉरियंस आगे बढ़ेंगे, पब्लिक इमेज बेहतर होगी। ये इसका दूसरा फ़ायदा था। इसका इस हफ्ते तीसरा फ़ायदा आपको ये है कि आपकी मेडिकल कम्युनिकेशन आपका पावर टूल बनकर आपको कामयाबियों की तरफ ले जाएगी। मेडिकल कम्युनिकेशन को यूज़ करने के लिए आपको मीटिंग्स, आपको प्रेजेंटेशंस, आपको एग्ज़ाम्स या अपनी एजेंडा खुद बयान करने के लिए जाना होगा। ये ड्राइंग रूम्स में बैठकर प्लान्स नहीं बन पाएंगे, आपको एफ़र्ट्स करने होंगे। और उन एफ़र्ट्स में मेरी तलकीन ये है कि दिन और रात की तमीज़ किए बगैर जब भी मौका मिले, सामने वाला जब भी जिस वक्त भी आपसे नेगोशिएशंस करना चाहे, उसी वक्त उसको टाइम दीजिए, आप कामयाब रहेंगे। अगर आपने उस नेगोशिएशन को डिले किया, उन डील्स को डिले किया, अपना कंफर्ट देखा या फिर अपने मूड स्विंग्स की वजह से उन अपॉर्चुनिटीज़ को वेस्ट किया,
تو آپ ریگریٹس میں جائیں گے. ٹورینز اس بات کو یاد رکھیے گا. نیگوسیشنز آن ٹائم. آپ ریڈی رہیے, دوسرا جیسے ہی ریڈی ہو اپنا کام کر لیجیے, کامیابی ملے گی. ان آل سیکٹرس, ان دا ریلیشن شپ, in the business deals, in the investments, in otherwise job activities, with the colleagues, with the bosses, with the public image, in every sector you will be smooth inshallah. The next advantage, the third advantage, the fourth advantage is آپ کا سورج آپ کے لیے فرسٹ اینگل پر اپیئر ہوگا 20 تاریخ کو. تو اس کا واضح مطلب ہوا کہ آپ کی زندگی میں نئے رستے کھلیں گے, وہ رستے واضح ہوں گے, وہ رستے آسان ہوں گے, اور وہ منزل تک پہنچائیں گے ہی پہنچائیں گے. سورج آپ کے فورتھ اینگل کا ریپریزنٹیو ہے. جب بھی کبھی سورج پازیٹیو ہوتا ہے تو اس کا واضح مطلب ہے کہ آپ کو جو منزل ملے گی وہ لانگ لاسٹنگ ہوگی, وہ فیوچر کو سیکیور کرے گی, وہ گولز اچیو کرے گی, وہ لائف مشنز پر آپ کو فوکس کروائے گی, وہ جرنل زگ زیگ یا چھوٹے چھوٹے معاملات پر آپ کو نہیں اکسائے گی, بڑے معاملات کرنے کی آپ کو بڑے معاملات کرنے کی طرف لے کر جائے گی. سورج فیس ویلیو کو بھی بڑھا دیتا ہے ٹورینز. تو اٹ مینز جو لوگ آپ کو اپریشیٹ نہیں کیا کرتے تھے یا آپ خود نوٹسیبل نہیں تھے, ناؤ یو ہیو ریڈیبل پرسنالٹی, یو بیکم دا سینٹر آف اٹریکشن. لوگ آپ کو آپ کی وجاہت سے ہی ایکسیپٹ کر لیں گے. دا نیکسٹ تھنگ, دا ففتھ اینڈ دا لاسٹ ایڈوانٹیج از آپ کے لیے آپ کی جو فزیکل یا مسکولر یا آپ کی جو جسمانی قوت ہے اس میں بھی اضافہ دیکھنے کو ملے گا, اینڈ اس سے آپ بہادری پر مبنی اسٹریٹجیز بنا سکیں گے اینڈ وہ افیکٹو رہیں گی. سیٹرن صرف آپ کی مخالفت میں ہے بائی ویسٹرن اسٹرالوجی, اینڈ سیٹرن کو بیلنس کرنے کے لیے میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ یا تو آپ ایمرلڈ پہنیے 3 کیرٹ کا, یا پھر آپ روبی پہنیے 10 کیرٹ کا. دونوں میں سے جو بھی آپ چوز کریں, فائن کوالٹی چوز کریں, نیچرل چوز کریں. اچھی کوالٹی ہوگی, نیچرل ہوگا تو ریزلٹس تیزی سے آتے ہیں. کوشش کریے پہلے اپنے ارد گرد کو فائنڈ آؤٹ کریے, کوئی سٹور مل جائے, کوئی جیمولوجسٹ مل جائے تو وہاں سے بائی کریے. ادروائز ایسٹرو جیمز نے, ہماری فارم نے پوری پروفیشنل کوششوں کے ساتھ, سٹون آئیڈینٹیفیکیشن کے ساتھ, سٹون ٹیسٹنگ کے ساتھ, سٹون کٹنگ, سٹون میکنگ, سٹون جیولری کنورجنس, بہترین ڈیزائنز, بہترین سائزز, ریزنیبل پرائزز پر اپنے سٹور پر لسٹ کر دیے ہوئے ہیں. اب وہاں سے بھی بائی کر سکتے ہیں. سٹور کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہوگا. یہ دور کامیابیوں کا دور ہے ٹورینز, اسے ضرور کیش کرنے کی کوشش کریے. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ضائع ہونے سے بچائیے. وقت بھی ایک نعمت ہے. جس طرح کھانے پینے کی اشیاء نعمت ہیں, جس طرح صحت ایک نعمت ہے, جس طرح رشتے نعمت ہیں, اسی طرح وقت بھی ایک نعمت ہے. اور وقت محدود ہوتا ہے, وقت ختم ہو رہا ہے روز بروز. اس لیے جتنا ٹائم میسر ہے اس کو یوز کر کے اپنی کامیابیوں کو سپیڈ اپ کریے. میری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں. اب یہ آج کے ٹاپک کے لیے اتنا ہی. میں کوشش کروں گا کہ اگلی ویڈیوز میں مزید ڈیٹیلز آپ کی خدمت میں پیش کروں. اب مجھے اجازت دیجیے, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا ٹورینز. آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہمارے حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان.